साथियों, सिर्फ 3 दिनों में आप जो चाहो वही होगा, आप जो चाहो वही मिलेगा। इतना पावरफुल, इतना ज़बरदस्त अमल है ये। इस अमल के ज़रिए आप अपनी बड़ी से बड़ी ज़रूरत को पूरी कर सकते हो, आप अपने बड़े से बड़े काम को पूरा कर सकते हो, हर तरह की मुश्किल, मुसीबत, परेशानी को दूर कर सकते हो। आप जो चाहो वही पा सकते हो, जो मांगो वही आपको मिलेगा। इस अमल को मैंने एक लड़की को 3-4 साल पहले बताया था। वो बेचारी बहुत परेशान थी और उस समय मैंने बहुत सारा काम लिया हुआ था, इसलिए मैंने उसका काम नहीं कर पाया। तो उसको मैंने ये अमल बताया था और इस अमल की बरकत से हैरत अंगेज़ तौर पे उसकी बहुत बड़ी परेशानी हल हो गई थी। साथियों, वो परेशानी क्या थी वो मैं आपको बताऊंगा और ये बेहतरीन अमल मैं आपको बताऊंगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको याद दिलाना चाहता हूँ कि अगर आपने तिलिस्मी दुनिया चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। साथियों, ये वो अमल है कि जिसके ज़रिए आप जो चाहोगे वही होगा, आप जो मांगोगे वही मिलेगा। और आपकी कोई भी परेशानी है, कोई भी मुश्किल है, कोई भी तंगी है, कोई भी मुसीबत है, वो आसानी में बदल जाएगी, वो आपसे कोसों दूर भागती हुई नज़र आएगी। बस ज़रूरत है तो इस अमल को करने की, वो भी अच्छे तरीके से इस अमल को करने की। कई लोग ऐसे होते हैं जो कहते हैं मैंने आपके तमाम तरह के अमलियात को किए, मुझे कोई फ़ायदा नहीं हुआ। मैं उनके लिए कहना चाहता हूँ कि अच्छे से अगर आप अमल को कर लिए तो इसमें कोई शक नहीं है कि आपको कामयाबी न मिले। और एक बहुत बड़ी तादाद मुझे मेल के ज़रिए, कमेंट के ज़रिए और मैसेजेस के ज़रिए इस बात का शुक्रिया देती है कि मैंने आपके अमलियात से बहुत फ़ायदा हासिल किया है और लोगों को भी मैंने फ़ायदा दिया है। तो मैं उन लोगों का शुक्रगुजार हूँ और उन लोगों को मैं ये बताना चाहता हूँ कि अच्छे से अमल को करना बहुत ज़रूरी होता है कामयाबी के लिए। तो आप जो चाहते हो उसकी नियत कर लीजिए, आपको जो चाहिए उसको पाने की आप नियत कर लीजिए, आपको जो परेशानी है, जो मुसीबत है, उसकी आप नियत कर लीजिए। नियत करके आप इस अमल को कीजिए। ये अमल मैं आपके हवाले कर दूं, उसके बाद में 2-3 साल पहले वो लड़की वाला घटना, लड़की वाला केस आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। इस अमल को करना थोड़ा मुश्किल का काम ज़रूर है। 3 दिन का अमल है, 3 दिन में मुश्किल से आप ज़रूर से ज़रूर गुजरेंगे, लेकिन आपकी जो भी चाहत होगी पूरी होगी, जो भी ज़रूरत होगी वो पूरी होगी, जो भी हसरत होगी वो पूरी होगी, जो भी पहाड़ जैसी परेशानी होगी वो भी आपसे दूर होगी। जो चाहोगे आप वो हो जाएगा, जो मांगोगे आप वो मिल जाएगा। अमल ध्यान से सुनिए, अमल को रात को किया जाएगा। रात को आप उठिए और नमाज तहज्जुद अदा कीजिए। नमाज तहज्जुद अदा करने के बाद आपने क्या करना है कि अव्वल आखिर 11-11 मरतबा कोई भी दरूद शरीफ पढ़ लेनी है और 6666 मरतबा 6666 टाइम्स आपने पढ़ना है। अल्लाहु अल्लाह, अल्लाहु अल्लाह, अल्लाहु अल्लाह, अल्लाहु अल्लाह, अल्लाहु अल्लाह, अल्लाहु अल्लाह 6666 मरतबा आपने पढ़ना है। और जिस रात को आपने शुरू करना है उसके एक दिन पहले से रोज़ा रखना शुरू कर देना है। रोज़ा रखिए, इफ्तार कीजिए, नमाज़ें पढ़िए, सो जाइए, रात को उठिए, नमाज तहज्जुद पढ़िए। उसके बाद में 6666 मरतबा आपने अल्लाहु अल्लाह, अल्लाहु अल्लाह पढ़ना है। अमल ख़त्म करना है, उसके बाद सहरी करना है, दूसरे दिन फिर रोज़ा, फिर अमल करना है, फिर रोज़ा। 3 दिन पढ़ना है आपने, 3 दिन पढ़ना, सिर्फ 3 दिन 6666 मरतबा अल्लाहु अल्लाह पढ़ना है। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में अपने जिस सवाल को भी आप रखोगे वो सवाल अल्लाह तबारक व तआला पूरी कर देगा। जिस ज़रूरत को आप रखोगे वो पूरी हो जाएगा। पहाड़ जैसी मुसीबत, मुश्किल को भी अल्लाह तबारक व तआला दूर कर देगा। यहाँ पे मैं वक्त आपका ख़राब नहीं करना चाहता हूँ उन परेशानियों का नाम गिनाकर, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर
آپ اپنی محبت کے لیے اس عمل کو کرو گے تو اللہ آپ کی محبت کو دے گا. اگر آپ اپنی غریبی کی زنجیروں کو کاٹنے کے لیے اس عمل کو کرتے ہو تو اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی ضرورت کو پوری کرے گا. آپ کی غریبی کی زنجیروں کو کاٹ کر آپ کو جو ہے دولت والا بنا دے گا. اور اگر آپ جو ہے اپنی پڑھائی کے لیے کر رہے ہو, اپنے ایگزام میں پاس ہونے کے لیے کر رہے ہو, آپ نوکری کے لیے کر رہے ہو, آپ اولاد کو پانے کے لیے کر رہے ہو, یا اولاد کو سدھارنے کے لیے کر رہے ہو, یا آپ جو ہے پروموشن کے لیے کر رہے ہو, یا خیر و برکت کے لیے کر رہے ہو, جس چیز کے لیے بھی آپ کر رہے ہو اس چیز کی نیت کر لیجئے اور یقین کامل کے ساتھ, دل کی گہرائی کے ساتھ, پرہیز کے ساتھ, شریعت کی پابندی کے ساتھ اس عمل کو آپ کر لیجئے. انشاءاللہ العزیز 3 دن میں آپ کی ہر طرح کی ضرورت پوری ہو جائے گی, ہر طرح کی مشکل دور ہو جائے گی, تنگی آسانی میں بدل جائے گی. آپ جو چاہو گے وہی ہوگا, آپ جو مانگو گے وہی ملے گا انشاءاللہ العزیز. بڑے کام کا, بڑا پاورفل, بڑا زبردست, بڑے غضب کا عمل ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذاتی نام کا یہ جو ہے وظیفہ ہے, یہ عمل ہے. تو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ لڑکی تھی اور اس کا نام میں یہاں پہ نہیں بتانا چاہتا ہوں پرائیویسی کے تحت. وہ لڑکی حالات کی اتنی ماری تھی کہ ایک لڑکا تھا, اس نے اس کے ساتھ چیٹ کیا تھا. وہ اپنا سب کچھ اس پر نچھاور کر چکی تھی. وہ لڑکی اس کے لیے سیریس تھی لیکن لڑکا اس کے لیے سیریس نہیں تھا. لڑکی جو ہے اس سے بہت بے انتہا محبت کرتی تھی. اس نے اپنے آپ کو اس کے آگے سرنڈر کر دیا تھا اور اس چیز کا اس نے بھرپور فائدہ اٹھایا تھا. اس کے بعد میں اس سے وہ بریک اپ کر کے اس کو چھوڑ کر وہ چلا گیا. یہاں تک کہ وہ ودیش چلا گیا, فورن چلا گیا. تو وہ لڑکی تمام طرح کے فرضی عاملوں کے چکر میں پڑ کے اپنے وقت کو اور اپنے پیسے کو بہت خراب کیا اور لڑکی کی حالت دن بدن خراب ہوتی چلی گئی. لڑکی سوکھ کر کانٹا ہو گئی, اس کے چہرے کا گلو ختم ہو گیا اور گھر والوں نے اس کا بہت روحانی علاج کرایا, بہت طرح کے جو ہے میڈیکل سائنس سے آیورویدک علاج کرایا, لیکن اس کی صحت میں سدھار نہیں ہوا. اور ایک دن اس لڑکی نے مجھ سے کانٹیکٹ کیا. جب اس لڑکی نے مجھ سے کانٹیکٹ کیا تو میں نے اس کی پریشانی کو سنا اور میں بھی ہل گیا. چونکہ اس وقت میں نے بہت سارے کام لیے ہوئے تھے تو میرے پاس وقت نہیں تھا, تو میں اس کو اپوائنٹ نہیں کر سکا, اس کے کام کو نہیں لے سکا. لیکن میں نے اس کو کہا کہ آپ پریشان نہ ہوئیے, اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذات مقدسہ پر یقین کامل رکھیے. آپ پریشان حال ہیں, آپ وقت کی ماری ہیں, حالات کی ماری ہیں, آپ محبت کو پانا چاہتی ہیں, آپ دل سے تو کریں گے ہی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اس عمل کو آپ کر لیجئے. یہی عمل میں نے ان کو بتایا تھا اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایسا فضل و کرم ہوا کہ 3 دن ہی گزرے تھے کہ اس لڑکے نے اس لڑکی کا کانٹیکٹ تلاش کے اس کو کال کیا اور اس سے بات کیا اور اس سے وفادار ہونے کا وعدہ کیا. یہ اس عمل کی طاقت ہے, اس عمل کی تاثیر ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذاتی ناموں میں سے یہ ایک نام ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ ذاتی نام ہے. باقی اور جتنے بھی نام ہیں وہ تو صفاتی ہیں میرے بھائیوں, لیکن یہی نام ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذاتی نام ہے. اور اس میں اللہ کا جو ہے ایک ایک حرف کامل ہے, ایک ایک حرف کامل ہے. بہت سارے اولیاء کرام کا, ولی کاملین کی ولایت اللہ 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 پر ہے, اس میں اللہ پر ہے. تو بہت ہی زبردست عمل ہے. یوں تو بہت سارے عملیات ہیں ضرورتوں کو پوری کرنے کے لیے, حاجتوں کو پوری کرنے کے لیے, لیکن یہ ایک ایسا عمل ہے کہ جو ایک دم تیر کی طرح کام کرتا ہے, ایک دم اچوک کام کرتا ہے. اگر کسی کو سخت مشکل کا سامنا کرنا پڑے, کسی کو بہت بڑی مہم پر جانا پڑے, کسی کو بہت بڑی ضرورت پڑے, کسی کو پہاڑ جیسی مصیبت آ جائے, تو اس کو دور کرنے کے لیے, اپنی حاجتوں کو پوری کرنے کے لیے, آپ جو چاہتے ہیں اس کو پانے کے لیے, جو آپ جو ہے مانگتے ہو اس کو پانے کے لیے, اس عمل کا کوئی جواب نہیں ہے میرے بھائیوں.
बस ज़रूरत है तो सही से इस अमल को करने की, सही नीयत के साथ अमल करने की और अमल के ख़ात्मे के बाद दुआ करने की, सजदा रेज होकर दुआ करने की। इस अमल को शाज़ली सिलसिले में जो है रूहानी ताकत को बिल्ड करने के लिए और रूहानी ताकत को मजबूत करने के लिए बतौर ज़कात अदा करने के लिए इस तरीक़े को कराया जाता है। लेकिन इस अमल को आप ज़रूरतों को पूरी करने के लिए भी कर सकते हो। अपनी रूहानी ताकत को मजबूत करने के लिए, रूहानी ताकत को बढ़ाने के लिए, अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा को हासिल करने के लिए, अपने दिल को साफ़ करने के लिए आप इस अमल को कर सकते हैं। लेकिन अगर कोई रूहानी ताकत के लिए इस अमल को करे और अल्लाह के क़ुर्ब को हासिल करने के लिए इस अमल को करे तो ज़कात अदा करने के बाद भी कम अज़ कम 300 बार या 100 बार अल्लाहु अल्लाह रोज़ाना अपने विर्द में रखे, ताकि अल्लाह तबारक व तआला उसके दिल को साफ़ कर दे, उसके कल्ब को साफ़ कर दे और उसके लिए आसानी अता फरमा दे, उसको अपना क़ुर्ब उसको दे दे और उसकी रूहानी ताकत बिल्ड हो जाए। और अगर आप जो है ज़रूरतों को पूरी होने के लिए कर रहे हैं तो जैसा आपको बताया गया है वैसा ही करें। इंशाअल्लाह अगर आपने अच्छे से कर लिया, किसी तरह की कोई लापरवाही कोताही नहीं किया, पाकीज़गी का ख़याल रखा, शरीयत की पाबंदी का ख़याल रखा, यकीन कामिल दिल की गहराई के साथ कर लिया तो कोई शक नहीं है, दुनिया की कोई भी ताकत आपका काम बनने से नहीं रोक सकती है। अल्लाह तबारक व तआला का फजल व करम आप पर होगा और इंशाअल्लाह ज़रूर होगा। तो इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि ये जानकारी, ये वीडियो आपको यकीनन पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। अभी मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं फिर एक और अच्छी वीडियो के साथ, अमल, नुस्खे, उपाय, तावीज़ के साथ। खुश रहिए, अपना और अपनों का ख्याल रखिए। अस्सलाम वालेकुम, आदाब।